सहू का बयान। अलहम्द शरीफ पढ़कर सोचना कौन सी सूरत पढ़े। समीना सवाल करती हैं कि एक औरत अलहम्द शरीफ पढ़कर सोचती रहती है कि कौन सी सूरत पढ़ूं। इस सोच में कुछ देर लग गई तो क्या हुक्म है। जवाब, अगर बकदर अदाए रुकन सोचती रही यानी सुन्नत के मुताबिक जितनी देर में 3 बार सुबहान अल्लाह कह लेती इतने वक्त तक सोचती रही तो सजदा सहू लाजिम है, वरना नहीं। दारुल मुख्तार में है कि ऐसा सोचना जो कि सहू का सबब है वो होगा और जो वाजिब या रुकन को अपने मुकाम से मुअख्खर कर दे। मसलन अदाए रुकन की मिकदार किसी रुकन या वाजिब से एराज छोड़ दिया जाए। वितर में कायदा औला में भूल कर खड़ी हो जाना। मुमताज़ बीबी सवाल करती हैं, अगर वितर में कायदा औला भूल जाएं और तीसरी रकत में खड़े हो जाएं, अगर खड़े होने के दरमियान याद आ जाए तो दोबारा बैठ जाएं तो क्या नमाज हो जाएगी और सजदा सहू लाजिम आएगा या नहीं। जवाब, अगर अभी काऊद से करीब है कि नीचे का आधा बदन हनूज सीधा ना होने पाए जब तक बिल इत्तफाक लौट आए और मजहब वाज़ा है इस पर सजदा नहीं। और अगर कयाम से करीब हो गया यानी बदन का निस्फ ज़ेरी हिस्सा सीधा और पीठ में खम बाकी है तो भी असाओ अर्जा मजहब में पलट आने ही का हुक्म है, मगर अब इस पर सजदा सहू वाजिब है। और अगर सीधी खड़ी रहती तो पलटने का इसलन हुक्म नहीं बल्कि ख़त्म नमाज पर सजदा सहू करे। फिर भी अगर पलट आई तो बहुत बड़ा बुरा किया, गुनहगार होगी। सहू कब वाजिब होता है। फायजा सवाल करती हैं कि सजदा सहू कब वाजिब होता है। वाजिबात नमाज से अगर कोई वाजिब छूट जाए यानी भूले से रह जाए तो इसके लिए सजदा सहू वाजिब होगा। का तरीका। जरीना सवाल करती हैं कि सजदा सहू का क्या तरीका है। जवाब, इसका तरीका ये है कि अत्तहियात के बाद दाहिनी तरफ सलाम फेर कर 2 सजदे करे, फिर तशहद वगैरह पढ़कर सलाम के बगैर सजदा सहू करना। हुमैरा सवाल करती हैं कि अगर सलाम फेरे बगैर सजदा सहू कर लें तो क्या हुक्म है। जवाब, अगर बगैर सलाम फेरे सजदे के लिए सजदे कर लिए काफ़ी, मगर ऐसा करना मुकरूए तंजीही है। पर सजदा सहू करना। सायरा सवाल करती हैं कि अगर गलती से कोई वाजिब छूट जाए और सजदा सहू ना करें तो क्या नमाज हो जाएगी। जवाब, अगर सहवन गलती से कोई वाजिब तर्क हो और सजदा सहू ना किया तो नमाज का आदा वाजिब है यानी दोबारा पढ़ने में तर्क के वाजिब होना। फातिमा फारूक सवाल करती हैं कि क्या फ़र्ज नमाज में तर्क वाजिब होने पर भी सजदा सहू वाजिब है। जवाब, जी हाँ, अगर फ़र्ज नमाज में कोई वाजिब छूट जाए जब भी सजदा सहू वाजिब है। ना पढ़ना। दर्शक हसन सवाल करती हैं कि अगर नमाज में ताउज़ और तस्मिया पढ़ना भूल जाएं तो क्या जब भी सजदा सहू करें। सुन्नन मुस्तबात मसलन ताउज़, तस्मिया, सना, आमीन, तकबीरात, इंतकलात, तस्बीहात के तर्क से भी सजदा सहू नहीं बल्कि नमाज हो गई, मगर इआदा मुस्तहिब है, सहवन तर्क किया हो या कसदा। नमाज में तर्क वाजिब करना। आलिया सवाल करती हैं कि क्या नफिल नमाज में वाजिब छूट जाने पर सजदा सहू करना ज़रूरी है। जवाब, फ़र्ज़ व नफिल व सुन्नत का एक हुक्म है यानी नवाफिल में भी वाजिब तर्क होने से सजदा सहू वाजिब से पहले और बाद में अत्तहियात पढ़ना। जिलहुमा सवाल करती हैं कि क्या सजदा सहू से कबल भी अत्तहियात पढ़ें और सजदा सहू के बाद भी पढ़नी ज़रूरी है। इसका क्या हुक्म है। सजदा सहू के बाद भी अत्तहियात पढ़ना वाजिब है। अत्तहियात पढ़कर सलाम फेरे और बेहतर ये है कि दोनों कादों में दुरूद शरीफ भी पढ़े। में कई वाजिब तर्क होना। शाजिया नवाज सवाल करती हैं कि अगर एक नमाज में चंद वाजिबात छूट जाएं तो क्या हर वाजिब का अलग अलग सजदा करना होगा। एक नमाज में चंद वाजिब तर्क हों तो वही 2 सजदे सबके लिए काफी हैं। रुकू से लौटकर पढ़ना। साइमा दौलत सवाल करती हैं कि वितर में दुआए कुनूत पढ़ना भूल गई, फिर रुकू से दोबारा कयाम में आकर कुनूत पढ़ी, ये कैसा अमल है। अगर तस्बीह पढ़ चुकी हो या अभी कुछ नहीं पढ़ पाई तो इसे दुआए कुनूत पढ़ने की इजाज़त नहीं। अगर कुनूत के लिए कयाम की तरफ लौट आई तो गुनाह किया, फिर कुनूत पढ़े या ना पढ़े सजदा सहू वाजिब है। जो शख्स कुनूत भूलकर रुकू में चला जाए इसके लिए जायज़ नहीं कि कुनूत के लिए पलटे, बल्कि इसको चाहिए कि नमाज ख़त्म करके सजदा सहू करे। नमाज में सूरत पढ़ना भूल जाना। आतिका इसहाक सवाल करती हैं कि फ़र्ज़ नमाज में अलहम्द शरीफ के बाद सूरत मिलाना भूल गई, वो क्या अब दोबारा रुकू की तरफ लौटे। जो सूरत मिलाना भूल गई अगर इसे रुकू में याद आ गया तो फौरन खड़ी होकर सूरत पढ़े, फिर रुकू दोबारा करे और नमाज मुकम्मल करके सजदा सहू करे। अगर रुकू के बाद सजदे में याद आया तो सिर्फ आखिर में सजदा सहू करे और नमाज
پھیرنی نہیں ہوگی۔ کہ آخری رکعتوں میں سورت ملانا۔ شازمینہ سوال کرتی ہیں کہ ظہر کے 4 فرضوں کی 4 رکعتوں میں سورت ملانے پر کیا سجدہ سہو واجب ہے؟ فرض نماز ہوئی اور نماز میں کچھ خلل نہ آیا، نہ اس پر سجدہ سہو تھا، بلکہ اگر قصدن بھی فرض کی پچھلی 2 رکعتوں میں سورت ملائی تو کچھ مذائقہ نہیں، صرف خلاف اولا ہے۔ حضرت ابو قتادہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر کی پہلی 2 رکعتوں میں فاتحہ اور سورت پڑھتے اور آخری 2 رکعتوں میں صرف فاتحہ میں بار بار شک ہونا۔ خدیجہ سوال کرتی ہیں کہ اگر کسی کو نماز میں بار بار شک ہو تو گنتی کے لیے کسی کو اپنے پاس بٹھا سکتی ہے یا نہیں؟ کسی شخص کو پاس بٹھا لینا اور اس سے کہنے پر نماز پڑھنا نماز باطل کرے گا۔ اگر اس کی رکعتوں میں بہت شبہ لگتا ہے تو کم سمجھے، 1 اور 2 میں شبہ ہو تو 1 سمجھے، اور 2 اور 3 میں شبہ ہو تو 2 سمجھے، اور جہاں قاعدہ اخیر کا شبہ ہو تو وہاں بیٹھا جائے اور آخر میں سجدہ سہو کرے، اور اگر کسی طرح اپنی یاد سے ادا کرنے پر قادر ہی نہ ہو تو معاف ہے، یعنی نماز معاف نہیں بلکہ جیسے چاہے پڑھے۔ آخری رکعتوں میں سورت ملانا۔ شازمینہ سوال کرتی ہیں کہ ظہر کے 4 فرضوں کی 4 رکعتوں میں سورت ملانے پر کیا سجدہ سہو واجب ہے؟ فرض نماز ہوئی اور نماز میں کچھ خلل نہ آیا، نہ اس پر سجدہ سہو تھا، بلکہ اگر قصدن بھی فرض کی پچھلی 2 رکعتوں میں سورت ملائی تو کچھ مذائقہ نہیں، صرف خلاف اولا ہے۔ حضرت ابو قتادہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر کی پہلی 2 رکعتوں میں فاتحہ اور سورت پڑھتے اور آخری 2 رکعتوں میں صرف فاتحہ پہلا قاعدہ بھول کر کھڑے ہوتے وقت یاد آنا۔ مصباح سوال کرتی ہیں کہ اگر کوئی پہلا قاعدہ بھول کر کھڑی ہونے لگے تو یہ یاد آ جائے، اب قاعدہ کرے یا قیام میں چلی جائے؟ جو فرض یا وتر میں پہلا قاعدہ بھول کر کھڑی ہونے لگے اور اگر وہ سیدھی کھڑی نہیں ہوئی تو واپس لوٹ آئے۔ اب اگر قاعدہ کے قریب تھی تو سجدہ سہو لازم نہ ہوگا، اور اگر قیام کے قریب تھی یعنی کھڑے ہونے کے قریب تھی تو سجدہ سہو لازم نہ ہوگا، یعنی جب تک انسان کا نچلا حصہ سیدھا نہ ہو وہ بیٹھنے کے قریب ہے، اور اگر نیچے والا نصف حصہ سیدھا ہو جائے خواہ ابھی پشت ٹیڑھی ہو وہ کھڑی ہونے کے قریب ہے۔ اگر سیدھی ہو گئی تو اب بیٹھنا جائز نہیں۔ اب اگر پہلا قاعدہ کی طرف لوٹ آئی ہے تو گنہگار ہوگی، اور رجح یہ ہے کہ اس کی نماز ختم نہ ہوئی اور اس پر سجدہ سہو لازم ہوگا۔ فتح القدیر میں ہے کہ اگر سیدھی کھڑی ہو جائے تو نہ لوٹے، اگر لوٹ آئی تو نماز فاسد نہ ہوگی اور تاخیر واجب کی وجہ سے سجدہ کرے۔ تکبیر قنوت بھول جانا۔ نسیم بی بی سوال کرتی ہیں کہ وتر میں دعائے قنوت سے پہلے جو تکبیر کہی جاتی ہے وہ کہنا بھول گئی تو کیا کرے؟ تکبیر قنوت یا قنوت یعنی قرات کے بعد قنوت کے لیے جو تکبیر کہی جاتی ہے بھول گئی تو سجدہ سہو کرے۔ اولا اور تشہد کے بعد درود پڑھنا۔ تسکین ظفر سوال کرتی ہیں کہ قاعدہ اولا میں تشہد کے بعد درود پڑھ لیں تو کیا نماز فاسد ہو جائے گی؟ جواب: قاعدہ اولا میں تشہد کے بعد اتنا پڑھ لیا اللہم صلی علی محمد تو سجدہ سہو واجب ہے، اس وجہ سے نہیں کہ درود شریف پڑھا بلکہ اس وجہ سے کہ تیسری رکعت میں قیام میں تاخیر ہوئی تو اگر اتنی دیر تک سکوت کیا جبکہ سجدہ سہو واجب ہے، جیسا قاعدہ اور رکوع و سجود میں قرآن پڑھنے سے سجدہ سہو واجب ہے، حالانکہ کلام الہی ہے۔ امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا درود پڑھنے والے پر تم نے سجدہ سہو کیوں واجب بتایا؟ آپ نے عرض کیا اس لیے کہ بھول کر پڑھا۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے تحسین فرمائی۔ 4 رکعت میں قاعدہ اولا بھول جانا۔ سلوہ آصف سوال کرتی ہیں کہ 4 رکعت کی نماز میں قاعدہ اولا بھول گئی، اب کیا حکم ہے؟ فرض نماز میں کوئی عورت قاعدہ اولا بھول گئی یعنی 2 رکعت پڑھنے کے بعد بیٹھنا تو جب تک سیدھی کھڑی نہ ہو لوٹ آئے، سجدہ سہو نہیں ہے۔ اگر سیدھی کھڑی ہو گئی پھر کھڑے ہو کر لوٹی تو سجدہ سہو بھی کرے، اور صحیح مذہب میں ہے کہ نماز ہو گئی مگر گنہگار ہوئی۔ پڑھے بغیر سورت پڑھ کے رکوع کرنا۔ نادیہ خان سوال کرتی ہیں الحمد شریف پڑھنا بھول گئی کہ سورت پڑھ کر رکوع میں چلی گئی تو اب کیا حکم ہے؟ الحمد پڑھنا بھول گئی اور سورت پڑھ لی اور رکوع میں چلی گئی، پھر یاد آیا، پھر دوبارہ سیدھی کھڑی ہو جائے، الحمد پڑھے، سورت پڑھے، پھر رکوع کرے اور آخر سجدہ سہو کرے۔ سورت شروع کرتے ہی الحمد کا یاد آنا۔ میمونہ سوال کرتی ہیں کہ اگر الحمد شریف پڑھنا بھول جائے اور سورت شروع کرتے ہی یاد آ جائے تو کیا کرے؟ الحمد شریف پڑھنا بھول گئی اور سورت پڑھنی شروع کی اور 1 آیت کی مقدار پڑھ لی، اب یاد آئی تو الحمد پڑھ کر سورت پڑھے اور سجدہ سہو واجب ہے۔ الحمد سے پہلے سورت پڑھنا۔ فضیلہ ہاشمی سوال کرتی ہیں کہ اگر سورت الحمد سے پہلے پڑھ لی تو کیا سجدہ سہو واجب ہے؟ جواب: فرض کی پہلی 2 رکعتوں میں اور نفل و وتر کی کسی رکعت میں سورت الحمد شریف کی 1 آیت بھی رہ گئی، سورت سے پہلے دوبارہ الحمد شریف پڑھ لی
सूरत मिलाना भूल गई या सूरत फातिहा से पहले पढ़ लिया जब भी सजदा सहू वाजिब होगा। अलहम से पहले सूरत पढ़ना। फजीला हाशमी सवाल करती हैं कि अगर सूरत अलहम से पहले पढ़ ली तो क्या सजदा सहू वाजिब है? जवाब, फ़र्ज की पहली 2 रकतों में और नफिल व वितर की किसी रकत में सूरत अलहम्द शरीफ की एक आयत भी रह गई, सूरत से पहले दोबारा अलहम्द शरीफ पढ़ ली, सूरत मिलाना भूल गई या सूरत फातिहा से पहले पढ़ लिया जब भी सजदा सहू वाजिब होगा।